अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, सबसे पहले मैं ये वाज़ह कर दूं कि मैं कोई रिपोर्टर नहीं हूँ, मैं कोई आलिम नहीं हूँ, मैं कोई फाजिल नहीं हूँ। मैं बहुत ही नॉर्मल पर्सन हूँ और मैं एक आम सी पाकिस्तानी शहरी हूँ। अब पाकिस्तान के हालात जिस तरफ जा रहे हैं वो हम सबको मालूम है। आजकल जो एक ड्रामा चला जा रहा है कि इमरान खान साहब के ऊपर अटैक हो रहे हैं अडियाला जेल में, तो बिलीव मी, ट्रस्ट मी गाइस, ऐसा कुछ नहीं है। ये सब इनका अपना बनाया हुआ ड्रामा है। आपको पता है, अगर किसी भी जेल में इस तरह से कोई अटैक करता है तो सबसे पहले जो उस वक्त ड्यूटी पे होते हैं एम्प्लॉइज़, उनकी इन्वेस्टिगेशन होती है। क्यों कि अगर मैं आपको यहाँ का सिस्टम बताऊँ, यूके का या अमेरिका का, हर डोर के ऊपर एक स्वाइप कार्ड होता है। उसको खोलने के लिए उस बंदे का स्वाइप कार्ड स्वाइप किया जाता है, तो उसे पता चल जाता है कि किस टाइम के ऊपर ये डोर इन्होंने खोला था और किसने खोला था। तो अब अगर अडियाला जेल में कोई गया घुसा था तो ज़ाहिर है अंदर का अमला स्टाफ जो है मिला हुआ था, तो वो ही उन लोगों को अंदर लेके गया ना। किसी ने तो दरवाज़ा खोला है बाहर के लोगों के लिए आने के लिए। अच्छा, फिर एक दफ़ा हुआ, दो दफ़ा हुआ, तो ये दो दफ़ा होने के बाद तो यकीन हो जाता है कि अंदर का जो अमला है वो मिला हुआ है। फिर उसके बाद गज़ब खुदा का तीसरी दफ़ा भी हो गया। तीसरी दफ़ा भी वो कहते हैं कि ये अफ़गानी जो है अंदर कोई घुस गए थे वो असलहे के साथ। कहाँ है इनकी रिपोर्ट? इनकी रिपोर्ट कहाँ है? मुझे भी तो देखनी है ना कि कौन लोग थे, किस उनका एम क्या था, किस वजह से आए थे। इमरान खान साहब के लिए आए थे कि किसी और वजह से आए थे? हो सकता है किसी और वजह से आए हो और नाम इनका जो इमरान खान साहब के ऊपर आप सबने डाल दिया। कहाँ है इन्वेस्टिगेशन इस चीज़ की? किसने अलाउ किया उनको आने के लिए? अब ये जो सारा प्रोपेगेंडा हो रहा है, मैं आपको बताती हूँ कि इनका प्लान क्या है। जरदारी साहब आ गए हैं सरबराह बन के। अब आपको जरदारी साहब के कैरेक्टर का तो पता है, जो अपनी वाइफ के कत्ल का इन्वेस्टिगेट नहीं करवा सके। और आप सबको पता है कि बेनज़ीर भुट्टो का कत्ल किसने किया था, पता है ना? ओके, अब ये आ गए हैं, अब ये गेम खेल रहे हैं कि जब तक इमरान खान जेल के अंदर हैं ये महफूज हैं। अभी तक इमरान खान की जान महफूज थी जेल के अंदर, और मैं ये समझती हूँ कि जो सबसे मजबूत और महफूज जगह है वो जेल है, जहाँ पे इमरान खान साहब को हिफाजत से रखा जा सकता है। इनका प्लान क्या है कि ये वाली कहानियाँ घोड़ो, आवाम का माइंड बनाओ, इनको बोलो कि जी जेल के अंदर उनकी जान को ख़तरा है। अगर जेल के अंदर उनकी जान को ख़तरा है तो फिर कहीं पर भी उनकी जान महफूज नहीं है। अगर जेल में उनको कुछ होता है तो इस हुकूमत के ऊपर सीधा सीधा डायरेक्ट इल्ज़ाम जाता है कि इन्होंने मारा है। अब प्लान ये है कि उनको जेल से बाहर लेके आना है और कहीं पर इस तरह से दिखा देना है कि एक्सीडेंट हो गया है। भले ही उनके साथ 5-6 अमला पुलिस का जो है वो भी ख़त्म हो जाए, लेकिन प्लान इन लोगों का ये है कि इस बंदे को बाहर लेके आओ ताकि हम लोग पक्का बंदोबस्त करें और इसको रास्ते से हटाएं। अब आप किसके पास जाओगे इंसाफ मांगने के लिए? पूरे का पूरा अमला, आप देखो, हवालदार, थानेदार से लेके जो कोर्ट के जो जजेस हैं, जो पुलिस के जो DIG IG अफसरान हैं, जो आर्मी के मिलिट्री के जो कैप्टन मेजर और ये सारे जो हैं सब मिले हुए हैं। सारे का सारा आवा बिगड़ा हुआ है। आप किससे जाके इंसाफ मांगोगे? और मुझे जो सबसे बड़ी हैरत हुई वो मोहसिन नकवी साहब को, जो इन्होंने एकदम से इस तरह से प्रमोट करके और वज़ारत ख़ारजा की पोजीशन दे दी। सॉरी, वज़ारत दाखिला तक का सफ़र जो है वो बड़ा आसानी से इनका पूरा हो गया। एकदम केयर टेकर चीफ मिनिस्टर थे ना, वहाँ से एकदम से वज़ारत दाखिला का जो है कैसे इन लोगों को पोजीशन मिल जाती है। इसका मतलब ये लोग सब मिले हुए अंदर ही अंदर। आवाम जो है वो खुद हालात को बदलना नहीं चाह रही। क्यों कि अभी इस वक्त स्टेक होल्डर्स और शेयर्स जो हैं बड़े हाई जा रहे हैं। हर कोई जो है अपनी जेब भरने की कोशिश में लगा हुआ है। हर कोई, किसी के पास भी कोई भी केस आता है वो कहता है अच्छा जी मुझे इतने पैसे दे दो, मैं आपका मसला हल कर देता हूँ। हर कोई कमाई करने लगा हुआ है कि अभी ये अच्छा मौका है, अपनी अपनी जेबें गर्म कर लो। रातों रात हर कोई अमीर होना चाह रहा है। फिर मुझे वो भी खबर सुन के बड़ा अफसोस हुआ जहाँ ये लोग अनवर मकसूद साहब को उठा के ले गए। भाई एक उस्ताद है वो, उसको तुम लोगों ने किस खाते में पकड़ के ले गए? सिर्फ इतना नहीं, सुना है कि उनके मुंह के ऊपर थप्पड़ भी मारे गए। मतलब कहाँ जा रहा है ये मुल्क?
مجھے تو کہیں اسلامک مملکت آف پاکستان نہیں نظر آ رہا. مجھے تو یہ زیادہ تر ریاست بلکہ پاکستان بھی نہیں بولنا چاہیے. پاکستان کا مطلب ہے پاک زمین. پاک زمین تو اس میں کچھ ہے ہی نہیں نام کی. شر زمین جو ہے وہ نظر آ رہی ہے. ریاست شر زمین نام ہٹا دو اس کا پاکستان سے بھی. اور پھر غضب خدا کا کہ یہ جو چور ہیں، جو 70 سال پرانے جو چور تھے، وہی دوبارہ آ کے ہیرا پھیری سے، بے ایمانی سے، مینڈیٹ چورا کے، الیکشنز میں گھپلا کر کے یہ لوگ واپس آ کے زبردستی بیٹھ گئے. یہ زبردستی یہ لوگ آ کے بیٹھے ہیں. آئی ڈونٹ ایکسیپٹ دیم. میں ان لوگوں کو نہیں ایکسیپٹ کرتی ہوں. یہ زبردستی ہے. یہ سب فراڈ ہے، دھوکہ ہے. عوام کے ساتھ دھوکہ ہے، غداری. ملک کے ساتھ یہ غداری ہو رہی ہے. اب ان لوگوں کا آپ حساب کتاب کیسے کرو گے؟ آپ کس کو جا کے کمپلین کرو گے؟ کون ہے جس کو آپ جا کے کمپلین کرو گے؟ بولے عمران خان صاحب کی جان کو تو کافی ٹائم سے ہم کہہ رہے ہیں کہ خطرہ ہے، خطرہ ہے، خطرہ ہے، خطرہ ہے. یہی لوگ جو ہے پلان کریں گے، کوئی نہ کوئی گیم کھیلیں گے اور آخر میں اینڈ میں بتا دیں گے کہ جی ایکسیڈنٹ ہو گیا. اور پھر اوپر سے غضب خدا کا کہ اللہ پاک کا قہر نازل نہیں ہوتا ان لوگوں پر. اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل نہیں ہوتا ان لوگوں پر. ہر کوئی اٹا کٹا جو ہے پھر رہا ہے. وہ زرزاری جو ہے 10% گنڈا، ایک نمبر کا موالی، وہ دوبارہ سے آ کے جو ہے سربراہ مملکت آ کے بیٹھ گئے. یار ان لوگوں کو فالج بھی نہیں اٹیک ہوتا. ان لوگوں کے اوپر کوئی آزمائش نہیں آتی ہے. اللہ پاک بھی پتہ نہیں میں اب کیا بولوں. اللہ پاک بھی ناانصافی کے اوپر ناانصافی کرتا جا رہا ہے. ایک طرف تو ظلم کے اوپر ظلم ہوئی جا رہا ہے اور دوسری طرف یہ لوگ جو ہیں بیٹھے ہوئے ایسے جیسے کہ مجھے تو ایسے لگتا ہے کہ جیسے یاجوج ماجوج آ گئے ہیں، دجال آ گیا ہے. ہو سکتا ہے یاجوج ماجوج کے آنے تک ہم لوگ زندہ نہ ہو، مر جائیں. تو آپ لوگ دیکھ لو، یہ آپ کے سامنے ہی ہے. یاجوج ماجوج دجال یہ ان لوگوں کی اولادیں ہیں ساری. اتنا جو انہوں نے آ کے قہر مچا رکھا ہے. ہمیں کون کہتا ہے ہم لوگ مسلمان ہیں؟ ہم مسلمان ہیں ہی نہیں. ہم لوگ تو اپنے اپنے راستوں سے بھٹک چکے ہیں. اور وہ جو عوام ہے اس کو جہاد کا مطلب نہیں پتا. اگر جہاد کا مطلب پتا ہوتا تو ابھی تک عوام ان سب لوگوں کا کیا کہتے ہیں، یہ چند لوگوں کا مسئلہ حل کر چکی ہوتی. ابھی تک عوام جہاد کے لیے کھڑی ہو چکی ہوتی. یہ جو آپ لوگ نکلتے ہو نا 500 600 لوگ، 1000 2000 لوگ، یہ نہیں، ایسے نہیں. ایسٹ سے بھی سب لوگ آ جائیں، ویسٹ سے بھی سب لوگ آ جائیں، اوپر سے ساؤتھ سے بھی آ جائیں، نوشہرہ پشاور سے بھی آ جائیں، ادھر کوئٹہ سے بھی سارے آ جائیں. آ کے اسلام آباد بند کر دو، ایک ہفتے کے لیے بند کرو. پھر دیکھو کیسے حکومت جو ہلتی ہے. پھر دیکھو آپ لوگ ایک دفعہ یہ والا کام کر کے تو دیکھو. اگر آپ لوگ اسی طرح سے لگے رہے تو پھر تو اللہ ہی حافظ ہے. عمران خان کا تو اللہ ہی حافظ ہے. عمران خان نے جو کرنا تھا انہوں نے اپنی جگہ پہ کر دیا. اب جو کرنا ہے عوام نے کرنا ہے. اب عوام کو کر کے نکل کے دکھانا ہے. اور نکلنا ہے تو صحیح پھر جہاد کرنا ہے، یا آر یا پار. آپ لوگ نکلو گے تو آپ کا ملک بھی بچ جائے گا. آپ لوگ نہیں نکلو گے، اسی طرح سے خاموشی سے تماشا دیکھتے رہو گے تو اسی طرح سے پھر حالات چلتے رہیں گے. پھر آپ لوگ اسی طرح سے پستے رہو گے اپنے ملک میں. کوئی انصاف نہیں ملے گا، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. بنانا ریپبلک تو پہلے ہی بنا دیا ہے، لوگوں کے سامنے تماشا لگا دیا ان لوگوں نے پورے ملک کا. اور اگر آپ لوگ میری بات سے متفق کرتے ہو تو میرے ویڈیو کو لائک ضرور کرنا، کمنٹ ضرور کریں، کیونکہ لائک سے ہی ہمارے ویڈیو کو امپروومنٹ ملتی ہے. ملتی ہے آپ کو اپنے نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا اچھے سے خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.